जिना दे मौत ने मारे ओ तक तक रोंदे कबरां ते टुर गए यार मोहब्बतां वाले ते नाले ले गए हासे दिल नहीं लगदा यार मोहम्मद हुण जाइए केड़े पास ते टुर गए यार ओ दिलां दे जानी ए वतनू चुक मुहारा उजड़ी बस्ती यारो नजरी आवे कंड कीती जद यारा बहुत अच्छा सुनो मदीना साउंड से मजा आ गया पढ़े यकीन कर अल्लाह ताला तुम्हारे कारोबार बरकत अता फरमाए अल मदीना साउंड बहुत अच्छा साउंड अल्लाह ताला मुझे बड़ा पसंद आया और अल्लाह ताला आपके कारोबार में बरकत अता फरमाए पीर नसीरुद्दीन नसीर साहब क्या कहते हैं कि जिसे मैं सुनाता था दर्द दिल वो जो पूछता था गमे दरो जिसको मैं अपने दिल की बातें सुन रहा वो जब चला गया तो मेरे पे क्या गुजरी पीर साहब क्या कहते हैं कि जिसे मैं सुनाता था नवाज बिछड़ गया वो अता शायर चला गया के दुनिया चांदी शर्मिया साहब मुसाफिर खाना कोई आवे कोई जावे किस दी जुरत मोहम्मद बख्श इतना पक्के डेरे ला मैं मकाम फिक्र तो काफी देर से पढ़ूं उनके याद दिलाने रात पवे दी बेदर्दानू ना कर बंदिया मकाम फिक्र है लेकिन मैं एक शेर में आपका ज़ोक देखना चाहता हूँ ये मियाँ साहब ने समीज भाई दूध मक्खन तकिया जो तकिया नहीं छोड़ा आज तकी गां तकी मियाँ साहब दूध तो मक्खन तक की कहना मियाँ साहब कहने के मक्खन दूध दे के मक्खन दूध दे अंदर होंदा पर नजर किसे ना आवे उसनू ही बस नजरिया जेड़ा अंदर जाती पावे और मियाँ साहब नौजवानों को कहते हैं नौजवान तो बड़े आशिक मजाज होते हैं सोहनी शक्ल तक के आशिक नहीं होना की करना है क्या चंगी सूरत ते आशिक बन तुम उस सोने दा जिस शक्ल बढ़ाई और मियाँ साहब 18 किताबा दुनिया के गम खत्म ना हुए अपने आप को क्या करते हैं आखिरी शेर बुढ़ापे की उम्र में मियाँ साहब कहें कि बस कर मियाँ मोहम्मद बख्शा हुण मोड़ कलम दा कोड़ा क्योंकि सारी उम्र है दुख नहीं मुकने पेशेवर का रह गया थोड़ा और सुबह सुबह गर्मियों में कोयल की आवाज मियाँ साहब ने सुनी कोयल की आवाज तो उठ के कोयल को क्या करते हैं कि सुबह सवेरे काली कोयले न बोल गमा दी बोली ना बस तेरे ना बस मेरे जो लिखे पैना चोली हाँ और मियाँ सब कहते हैं जिन्हों मौत ले जाए वो कदों आ सकता कदे नहीं आ सकता ये बात सुन के वाह वाह तो करने की बात है लेकिन इबरत की बात है अक्सर जवान मौतें होती हैं तो मैं कहती हूँ इससे इबरत हासिल करो कि यार वो फरिश्ता इधर अगर आया तो इधर भी आ सकता है तो ये सारी बातें देख के अपने अमाल को ठीक करना चाहिए मियाँ सब कहते हैं कि डीगर टल्ली ते शामा पैया जब डीगर होती है शाम को बड़ा कुछ हमें बता देता है कि डीगर पई ते शामा पैया ते पंछी करानू आए पंछी घर में आते हैं ना पर ओ नहीं आए ओ परत मोहम्मद जड़े आप हथी दफनाए ओ नहीं
محمد جڑے آپ ہتھی دفنائے شبراتا آئیاں لوگ جڑے باہر دے ملک ہوندے گھر آ جانے کہ لوگ کرانو آئے پر او نہیں آئے او پرت محمد جڑے آپ ہتھی دفنائے او نہیں آئے او پرت محمد پہلے ذوق بگا آج ماں ہوندی اج جوندی پوچھ دی حال میرا اپنے نالوں بن کے رکھ دی خیال میرا کہ اچھیاں لمبیاں لانے کھجورا لیکن جنا دیا چھاوا ہر ایک چیز بازاروں لبدی پر نہیں لبدیاں نے ماوا تے باپ مرے سر ننگا ہوتا تے ویر مرن کنڈ خالی ماوا Front end center and ready for duty, sir. Every day, Nickelodeon's packing your afternoon with action. Hold on to your butts. محمد بخشا آج کون کرے رکھوالی تے پائی پائیاں دے درد وڈاں دے تے پائی پائیاں دیاں باں کا ذائقہ سب نے چکھنا ہے یہ دنیا بلا شبہ فانی ہے لیکن جس انداز میں کچھ لوگ کچھ کر کے جاتے ہیں ان کی یادیں ہمیشہ رہتی ہیں جب میت گھر پڑی ہوتی ہے نا تو جنازہ اٹھتا ہے اس کے دوست بھائی بہنیں والدین روتے ہیں میت اب جنازہ مولوی صاحب کہتے ہیں جنازے کا ٹائم ہو گیا جلدی کرو تو آپ میت جاتے ہوئے گھر والوں کو کیا کہہ رہی ہے دل گیا محبت والے لگنا نہیں ہاسے دل میں لگتا یار محمد جائے کیڑے پاسے دل میں لگتا یار محمد جائے کیڑے پاسے اللہ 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 اچھیاں لمیاں لال کھجورا اچھیاں لمیاں لال کھجورا پتر جنا دے ساوے جس دم نال پڑی تسانو وہ دم نظر نہ آوے جس دم نال پڑی تسانو وہ دم نظر نہ آوے لمبی رات جدائی والی گزر سو بریانی کون لایا وے خبر محمد سجنا دور گیا دی کون لایا وے خبر محمد سجنا دور گیا دی اللہ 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 ٹر گیا دلان جانی ٹر گیا دلان جانی وطن چوک مہارا اجڑی بستی نظری آوے کنڈ کی جد یارا اجڑی بستی نظری آوے کنڈ کی جد یارا اللہ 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 ٹر گیا محبت والے لگنا نہیں ہاسے دل میں لگتا یار محمد جائے کیڑے پاسے دل میں لگتا یار محمد جائے کیڑے پاسے اللہ اللہ لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك
اللهم لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت مالك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا إن